मत्ती की अंजील उसका 6 बाब और उसकी 24वीं आयत से ऑनवर्ड हम आगे तिलावत करेंगे। और कलाम में यूँ लिखा है, कोई आदमी 2 मालिकों की खिदमत नहीं कर सकता, क्योंकि या तो एक से दावत रखेगा और दूसरे से मोहब्बत, या एक से मिला रहेगा और दूसरे को नाचीज जानेगा। तुम खुदा और दौलत दोनों की खिदमत नहीं कर सकते। आमीन। कोई आदमी 2 मालिकों की खिदमत नहीं कर सकता। यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने दौलत को इतना ताकतवर दिखाया और बताया है कि लोग इसकी प्रस्तिश तक करने लगते हैं, रुपए पैसे की। आज हमारे इर्द गिर्द एक दौड़ लगी हुई है लोगों में कि हम किस तरह ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाएं, और लोगों के जहन में ये चीज़ बैठ गई है कि जिसके पास ज़्यादा दौलत है उसी की ज़्यादा इज्जत। हम किस ज़राए से पैसा कमाएं, गलत ज़राए से कमाएं, वो अच्छा ज़रिया ना हो, चाहे वो नशा ही बेच के हम पैसा कमा लें, लेकिन हम दौलतमंद हो जाएं। जितनी ज़्यादा दौलत होगी, हमारे पास पैसा होगा, हमारा स्टेटस ऊपर हो जाएगा, तो फिर रिश्तेदार हमारी इज्जत करेंगे और मोहल्लेदार हमारी इज्जत करेंगे कि भी ये बड़ी मालदार लोग हैं, और माशरे के अंदर हमारा एक मुकाम बन जाएगा। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कोई आदमी 2 मालिकों की खिदमत नहीं कर सकता। ऐसा नहीं हो सकता कि हम दौलत से भी मोहब्बत करें और खुदा से भी मोहब्बत करें। जो शख्स खुदा से मोहब्बत करता है, जो शख्स खुदावंद में रहना चाहता है, वो दौलत से नफरत तो नहीं करता, लेकिन वो दौलत की प्रस्तिश भी नहीं करता। दौलत के बगैर, रुपए पैसे के बगैर तो इस दुनिया में कोई काम नहीं हो सकता। अगर ये हमने लाइट्स लाई हुई है, पंखा चलाया हुआ है, तो इसका बिल आएगा, बिल हमने पे करना है, बिल पे करने के लिए हमें पैसे चाहिए, ठीक है ना। अगर हमने खाना खाना है, उसके लिए हमें बाजार से चीज़ें लानी पड़ेंगी, वो चीज़ें पैसों से आएंगी। तो पैसा ज़रूरी है, लेकिन सिर्फ पैसे के लिए ही जिंदा रहना, पैसा कमाने के लिए जिंदा रहना, पैसे को लिपट जाना, रीज़न ये है कि उन्हें दौलत से मोहब्बत बहुत। और आगे लिखा है, या तो वो एक से मिला रहेगा और दूसरे को ना चीज़ जानेगा। तुम खुदा और दौलत दोनों की खिदमत नहीं कर सकते। ऐसे बेशुमार लोग हैं जो डबल ड्यूटी करते हैं। एक नौकरी से उनका गुजारा हो रहा है, लेकिन अब जो उन्होंने कमेटियां डाली हुई हैं, उन कमेटियों को पूरा करने के लिए वो एक दूसरी जॉब पकड़ता है ताकि मैं कमेटियां दे सकूं। अब वो कमेटियां इसलिए डालता है कि उसके पास ज्यादा सेविंग हो जाए, ज्यादा पैसे आ जाए। और जब वो 2 नौकरियां करेगा तो जाहिर सी बात है फिर वो चर्च तो नहीं आएगा, कन्फर्म है। जब आप उसको रास्ते में मिलेंगे, आप पूछेंगे कि भाई साहब आप चर्च नहीं आए। सर जी मैं थाकी अन्ना को गया सा, मैं की आना सी, मैं 2 नौकरियां करता जे। अच्छा, अब वो 2 नौकरियों की वजह से चर्च आना छोड़ गए। इसलिए मैं तुमसे कहता हूं कि अपनी जान की फिक्र ना करना कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे, और ना अपने बदन की कि क्या पहनेंगे। क्या जान खुराक से और बदन पोशाक से बढ़कर नहीं। हवा के परिंदों को देखो कि ना बोते हैं, ना काटते हैं, ना कोठियों में जमा करते हैं, तो भी तुम्हारा आसमानी बाप उनको खिलाता है। क्या तुम उनसे ज्यादा कदर नहीं रखते। खुदावंद यीशु मसीह ने एक कमजोर सी मखलूक को मिसाल बनाकर हमारे सामने रखा है। एक कमजोर सी मखलूक की मिसाल खुदावंद यीशु मसीह ने दी कि चिड़ियों को देखो, ना उनका कोई बैंक बैलेंस है, ना उनका कोई खाता है, ना उनके पास कोई सेविंग है, लेकिन इसके बावजूद भी तुम्हारा आसमानी बाप हर रोज उनको खिलाता है। हमें अपनी जिंदगी को फिक्रों से आज़ाद करना है। और फिक्रों से आज़ाद हम कब होंगे, जब हम अपने आप को खुदावंद में रखेंगे। और यह भी कहा कि क्या तुम उनसे ज्यादा कदर नहीं रखते। क्या हमारी कदर चिड़ियों परिंदों से ज्यादा नहीं? बताएं मुझे। हमारी कदर ज्यादा है, चिड़िया से ज्यादा है, कौवे से ज्यादा है, कबूतर से ज्यादा है। लेकिन इसके बावजूद भी शायद परिंदे इतने फिक्रमंद नहीं जितना आज का इंसान फिक्रमंद। हम फिक्रमंद हैं, क्या बनेगा, कल क्या होगा। तुम में ऐसा कौन है जो फिक्र करके अपनी उम्र में एक घड़ी भी बढ़ा सके। हम अपनी उम्र का एक लम्हा भी नहीं बढ़ा सकते। और पोशाक के लिए क्यों फिक्र करते हो। जंगली सोसन के दरख्तों को गौर से देखो कि वो किस तरह बढ़ते हैं। वो ना मेहनत करते हैं, ना काटते हैं, तो भी मैं तुमसे कहता हूं कि सुलेमान भी बावजूद अपनी सारी शान शौकत के उनमें से किसी की मानिंद मुलब्बस न था। बस जब खुदा मैदान की घास को जो आज है और कल तनूर में झोंकी जाएगी ऐसी पोशाक पहनाता है, तो वह कम इत्कादो तुमको क्यों ना पहनाएगा। इसलिए फिक्रमंद होकर ये ना कहो कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे या क्या पहनेंगे, क्योंकि इन सब चीज़ों की तलाश में गैर कौमें रहती हैं। तुम्हारा आसमानी बाप जानता है कि तुम इन सब चीज़ों के मोहताज हो, बल्कि तुम पहले उसकी बादशाही और उसकी रास्तबाजी की तलाश करो, तो ये सब चीज़ें भी तुमको मिल जाएंगी। बस कल के लिए फिक्र ना करो, क्योंकि कल का दिन अपने लिए आप फिक्र करेगा। आज के लिए आज ही का दुख काफ़ी है। ये एक सीधा सा असूल है जो खुदावंद ने हमें सिखाया कि हम अपने आप को ईजी करें, मेहनत ज़रूर करें, लेकिन
اپنا پورا فوکس خداوند پر رکھیں. جب ہم خداوند پر اپنا فوکس رکھیں گے تو دولت سے ہماری محبت کم سے کم ہوتی جائے گی. دولت سے جو محبت ہے یہ اچھی نہیں ہے. دولت کمانا اچھی چیز ہے لیکن دولت سے محبت کرنا اچھی چیز ہے. اور بہت سے لوگوں کو ہم نے دیکھا کہ وہ دولت کی محبت میں گرفتار ہیں. آپ کو پتا ہے کہ ایک شخص خداوند یسوع مسیح کے پاس آیا تھا, لکھا وہ بڑا مالدار تھا, اور اس نے کہا کہ جی میں نے اپنی ساری عمر شریعت پر عمل کیا ہے. یہ بڑی حیران کن بات ہے کہ اس نے یسوع مسیح کے سامنے یہ دعویٰ کیا کہ میں نے سارے اصولوں پر عمل کیا. یسوع مسیح نے یہ نہیں کہا کہ تو نے غلط کیا, تو جھوٹ بول رہا ہے. لیکن خداوند یسوع مسیح نے ایک اور بات اس کے سامنے رکھی, جتنا بھی تیرا مال ہے, جتنی بھی تیری دولت ہے, وہ سب بیچ کر میرے پیچھے ہو لے. خداوند یسوع مسیح نے کیوں کہا اسے یہ؟ اس لیے کیونکہ وہ خدا سے زیادہ دولت سے محبت کرتا. یسوع مسیح نے اس کی دکھتی رگ کے اوپر ہاتھ رکھا. تجھ میں ایک بات کی کمی ہے, اور وہ کمی یہ ہے کہ جو کچھ تیرے پاس ہے, جتنی دولت ہے, وہ بیچ اور سب لوگوں میں تقسیم کر دے, خدا کی راہ میں دے دے اور میرے پیچھے ہو لے. لکھا ہے اس شخص کا چہرہ اداس ہو گیا اور وہ وہاں سے چلا گیا. اس واقعے میں ایک بات بڑی غور طلب ہے کہ اس نے کیا کیا, اس نے خداوند کو ریجیکٹ کر کے, خدا کو ریجیکٹ کر کے دولت کو ایکسیپٹ کر لیا. دولت کے ساتھ وہ خوش تھا, وہ دولت کو نہیں چھوڑنا چاہتا تھا, اور وہ چلا گیا. یسوع مسیح نے اس کے بعد اپنے شاگردوں سے کہا کہ جو کوئی میرے لیے اپنے ماں باپ کو, اپنی دولت کو چھوڑتا ہے, اس جہان میں اس کو 100 گنا ملنا ہے. اس جہان میں اس کو 100 گنا ملنا ہے, اور آنے والے جہان میں ہمیشہ کی زندگی. لیکن یہ ڈیل یسوع مسیح نے اس کے سامنے نہیں رکھی. یسوع مسیح نے اس کو یہ ڈیل نہیں بتائی, اس کے جانے کے بعد بتائی. وہ بزنس مین آدمی تھا. اگر یسوع مسیح کہتا نا کہ تیرے پاس 2 کروڑ ہے اور 2 کروڑ تو میری راہ میں دے دے, تجھے 200 کروڑ مل جائیں گے, وہ بندے نے فوراً سب کچھ کر دینا. کیوں؟ کیونکہ وہ بزنس مین بندہ تھا, اس کا ذہن کاروباری تھا. اس نے لالچ کے تحت خداوند یسوع مسیح کی بات مان لینی تھی. لیکن خداوند نے اس کے جانے کے بعد اپنی آفر کو ڈکلیئر کیا. تو بتانا میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم خدا سے محبت کرتے ہیں, اصل میں ان کی جو محبت ہے وہ دنیاوی چیزوں سے ہے. یہاں پر ایک بات اور میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ وہ لوگ جو دعائیں کرتے ہیں, ان کی دعاؤں میں بھی آپ دیکھیں گے کہ سب جسمانی ضروریات کے لیے دعائیں ہیں. گھر کی چیزیں ہمارے پاس خداوند یہ نہیں ہے. خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم گھر کی چیزوں سے بھی شروع کریں, لیکن بہت سے ایسے پہلو ہیں جن کے لیے خدا چاہتا ہے کہ ہم دعا کریں, ہم ان کے لیے دعا نہیں کرتے. اور 1 گھنٹہ عبادت میں بیٹھ کے 2 گھنٹے عبادت میں بیٹھنے کے بعد بھی وہ پرسنلی پریئر کرواتے ہیں. مجھے یہ چیز نہیں آج تک سمجھ آ سکی کہ یہ کیا چکر ہے کہ 2 گھنٹے آپ چرچ بیٹھے رہے ہیں, 2 گھنٹے آپ چرچ بیٹھے ہیں, کیا آپ پہ دعا نہیں ہوئی؟ مطلب آپ خدا کی حضوری میں بیٹھے ہوئے ہیں, خدا دا ہاتھ جو تاڑے تے آ گیا, تو پھر بعد چ دعا دا کی مقصد؟ کلیسیا کے سارے بے شمار لوگ بعد میں بھی کھڑے ہوئے ہیں جی, وہ جا نہیں رہے. وجہ کی ہے کہ جی وہ پائی صاحب, وہ ذرا میں جابلی دعا کرنا. بھئی تو 2 گھنٹے کیا کرتا رہا یہاں پہ؟ ایسا مطلب ہے تو کچھ اور ہی سوچ رہے ہیں. مطلب اس کے بعد بھی دعا کروانی ہے. کیا ہم ذہنی طور پر اپنے آپ کو تیار نہیں کر سکے؟ ہمیں یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم چرچ میں آگے کر کیا رہے ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو اس چیز کے لیے تیار کریں, ہم اپنے آپ کو سکھائیں کہ ہم نے کس طرح کلیسیا کے اندر بیہیو کرنا. جب ہم عبادت میں ہیں, وہ بہت ایسا مسئلہ بن گیا ہے, تو آپ کلیسیا میں اٹھ کر اس بات کی ریکویسٹ دیں. ڈیورنگ پریئر آپ ہاتھ کھڑا کر سکتے ہیں کہ جی میں کچھ کہنا چاہتی ہوں یا کچھ کہنا چاہتا ہوں کہ سر ہمارے گھر میں یہ بہت ہی مشکل بن گئی, بچے تنگ کرتے ہیں, یہ ہے وہ ہے, نوکری نہیں مل رہی ہے. یہ عام چیزیں ہیں جو ہر روز ہماری زندگی میں ہوتی رہتی ہیں. آپ خداوند کے حضور جھک کے جب بیٹھے ہوئے ہیں چرچ کے اندر, تو آپ دعا کر سکتے ہیں خداوند میرے بچوں کو تو حکمت اور دانائی دے. لیکن عام طور پر لوگ چرچ میں بیٹھے رہتے ہیں, دیکھتے رہتے ہیں ادھر ادھر, اور گیت بھی گا لیتے ہیں, کلام بھی سن لیتے ہیں, پھر اس کے بعد وہ پھر آ جاتے ہیں. ان کو یہ چیز سمجھ آئی ہے کہ بھئی اسپیشلی طور تے پادری ساڑھے بچیاں دا نا جدو لے گا نا تو پھر ہی برکت ملنی ہے. جبکہ ہم یہاں پر ہر روز دعا کرتے ہیں, اور جب رات کو بھی ہم دعا کرتے ہیں یا دن میں بھی دعا کرتے ہیں, ہم کلیسیا کے بچوں کے لیے, گھرانوں کے لیے, سب کے لیے ہر روز ہی دعا کر رہے ہوتے ہیں, اور خداوند سے التجا کر رہے ہوتے ہیں کہ خداوند اپنی برکت کو سب کی زندگی میں شامل کریں. تو یہ چیز بھی ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے کہ جب آپ عبادت میں آئیں تو آپ نے یہ چیز ذہن میں رکھنی ہے کہ بھی ہم جب عبادت میں آئے ہیں تو ہم اپنا مدعا خود خدا کو بتائیں. جب آپ اپنا مدعا خود خدا کو بتا دیں گے, پھر آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی کہ آپ بعد میں بھی پاسٹر سے دعا کریں. آمین. تو کوئی شخص 2 مالکوں کی خدمت نہیں کر سکتا. یا تو ہم دولت کی خدمت کریں گے یا ہم خدا کی خدمت. ہمارے ارد گرد بے شمار ایسے پاسبان ہیں جو اس چیز کا کلیم کرتے ہیں کہ خدا سے محبت ہماری بہت زیادہ ہے, اور دوسری طرف وہ دولت کے پیچھے بھاگتے ہیں. اسی طرح سے بہت سے ایماندار ہیں, وہ دولت کے
बलबूते पर चर्च के अंदर अपना नाम बनाना चाहते हैं, दौलत के बलबूते, और वो कोशिश करते हैं कि खुदा की कुदरत जो है वो उन पर छा जाए, उन पैसों की बदौलत जो वो चर्च के अंदर लगा रहे हैं। तो हमें ये बात सीखने की ज़रूरत है। आइए अपनी आंखों को बंद करें और खुदावंद से मिन्नत और फरियाद करें, इल्तिजा करें कि खुदावंद तू अपनी कुदरत को हमारी ज़िंदगी में जारी कर, अपनी ब्लेसिंग को हमारी ज़िंदगी के अंदर जारी कर। खुदावंद हमें दौलत की ज़रूरत तो है, पैसों की ज़रूरत तो है, लेकिन खुदावंद हमें तेरी ज़रूरत इससे ज़्यादा है।